बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफा का जिक्र है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने फतह किए गए नए इलाकों का भेस बदल कर दौरा कर रहे थे। सुल्तान एक घर के करीब से गुजर रहा था कि अचानक सुल्तान को घर से एक बच्चे के रोने और चिल्लाने की ऊंची आवाज आई। इस आवाज में इतना दर्द था कि सुल्तान को मजबूरन घर में दाखिल होकर मालूम करना पड़ा कि आखिर ये 10 साला बच्चा क्यों रो रहा है। अंदर दाखिल होकर सुल्तान ने देखा कि मां अपने बेटे को मार रही है और बच्चे के साथ खुद भी रो रही है। सुल्तान ने आगे होकर पूछा, बहन क्यों बच्चे को मार रही हो जबकि खुद भी रोती हो। इसने जवाब दिया कि भाई बात यह है कि इसके वालिद अल्लाह को प्यारे हो गए हैं और हम बहुत गरीब भी हैं। मैं लोगों के घरों में मजदूरी करती हूं और इसकी पढ़ाई का मुश्किल से खर्च उठाती हूं और मेरी ख्वाहिश है कि ये हाफिज़े कुरान बने और बड़ा होकर एक आलिम दीन बने। लेकिन ये कम वक्त रोजाना मदरसे में देर से जाता है और रोजाना घर देर से आता है। रास्ते में जाते हुए कहीं खेल कूद में लग जाता है, जिसकी वजह से रोजाना अपने मदरसा के कपड़े और शक्ल गंदी कर लेता है। फिर सुल्तान ने बच्चे और उसकी मां को थोड़ा समझाया कि अभी बच्चा है, समझ जाएगा। ये कहकर सुल्तान चल दिया और इसी इलाके के बाकी कबीलों का दौरा करने लगा। दोस्तों, ये वाकया इंतहाई ईमान अफरोज और दुनिया और आखिरत को संवारने वाला है। ये वाकया सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक अजीब और अपनी नौइयत का वाहिद वाकया है। आपसे गुजारिश है कि इस वाकये को पूरा देखिए ताकि आप वाकया का मकसद समझ सकें। फिर रात सुल्तान को इसी कबीले में पड़ गई। सुबह फजर की नमाज अदा करने के बाद दोबारा फिर आप बाजारों का हाल अहवाल मालूम करने पर निकल गए। चलते चलते आप फ्रूट और सब्जी के ठेलों पर पहुंच गए जहां लोग खरीदो फरोख्त कर रहे थे। फिर अचानक सुल्तान की नजर उसी 10 साला बच्चे पर पड़ी जो रोजाना घर से मार खाता था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि वो बच्चा उसी बाजार में फिर रहा है और जो ताजर अपने ठेलों के लिए सब्जी खरीद कर अपनी बोरियों में सब्जी और फ्रूट वगैरह डालते तो इनसे कोई सब्जी फ्रूट जमीन पर गिर जाती तो वो बच्चा उसे फौरन उठाकर अपनी झोली में डाल लेता। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ये माजरा देखकर परेशानी में मुब्तला हो रहा था कि ये ऐसा क्यों कर रहा है। सुल्तान इस बच्चे का छुपकर पीछा करने लगा। जब इसकी झोली सब्जी से भर गई तो वो सड़क के किनारे बैठकर ऊंची ऊंची आवाजें लगाकर इसे बेचने लगा। मुंह पर मट्टी, धूल और कपड़े बहुत ज्यादा गंदे और आंखों में नमी के साथ ऐसा ताजर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जिंदगी में पहली बार देख रहा था। अचानक एक आदमी गुस्से से अपने ठेले से उठा जिसके ठेला के सामने इस बच्चे ने नन्ही सी दुकान यानी के बोरी बिछाकर लगाई थी। इस शख्स ने आते ही एक जोरदार पांव मारकर इस नन्ही सी दुकान की बोरी को एक ही झटके में सारी सड़क पर फैला दिया और बाजू से पकड़कर इस बच्चे को भी धक्का दे दिया। ये सारा मंजर देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए। लेकिन उस वक्त इन्होंने भेस बदला हुआ था और वो बाजार का हाल अहवाल जान रहे थे, इसलिए इन्होंने दरगुजर किया। ये मासूम बच्चा आंखों में आंसू लिए दोबारा अपनी सब्जी फ्रूट को इकट्ठा करने लगा और थोड़ी देर बाद अपनी सब्जी किसी दूसरी दुकान के सामने डरते डरते लगा ली। भला हो इस शख्स का जिसके ठेले के सामने अब इसने अपनी नन्ही सी बोरी बिछाकर दुकान लगाई थी। इस शख्स ने इस बच्चे को कुछ नहीं कहा। थोड़ी सी सब्जी थी, जल्द ही फरोख्त हो गई। वो बच्चा उठा और बाजार में एक कपड़े वाली दुकान में दाखिल हुआ और दुकानदार को वो पैसे देकर दुकान में पड़ा अपना मदरसे का थैला उठाया और स्कूल की जानिब चल दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ये सारा मंजर देखकर सोच में पड़ गए। सोचा कि इस कपड़े बेचने वाले ताजर से सारे हालात मालूम करता हूं। लेकिन फिर ख्याल आया कि बच्चा कहीं आगे ना निकल जाए, इसलिए इसके पीछे पीछे चल रहा था। जब वो बच्चा मदरसे गया तो तकरीबन 1 घंटा देर हो चुकी थी, जिस पर इसके उस्ताद ने डंडे से उसे खूब मारा। चूंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने भेस बदला हुआ था, आपने जल्दी से जाकर उस्ताद को मना किया कि यतीम बच्चा है, इसे मत मारो। उस्ताद फरमाने लगे कि भाई
یہ روزانہ 1 گھنٹہ دیر سے آتا ہے، میں روزانہ اسے سزا دیتا ہوں تاکہ ڈر سے مدرسہ ٹائم پر آئے، اور کئی بار میں اس کے گھر بھی اطلاع دے چکا ہوں۔ بچہ مار کھانے کے بعد دوسرے طالب علموں میں بیٹھ کر پڑھنے لگا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس استاد کے گھر کا پتہ لیا کہ یہ مولوی صاحب کس قبیلہ میں، کس گلی میں کہاں رہتے ہیں۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ معمول کے مطابق اپنے باقی قبیلوں کا حال احوال اور بازار کی جانکاری کے لیے نکل گئے، لیکن آپ کے ذہن میں اس بچے اور اس کی ماں کے خیالات آتے رہے۔ آپ کی سوچ کبھی کدھر جاتی تو کبھی کدھر جاتی۔ کبھی سوچتے کہ یہ بچہ سبزی فروٹ کو کیوں بیچتا ہے اور پھر پیسے ایک کپڑے والے تاجر کو دیتا ہے۔ معاملہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ آپ کی بے چینی اور تجسس بڑھنے لگا اور سوچنے لگے کہ حسب معمول بچے نے مدرسہ سے گھر آ کر ماں سے ایک بار پھر مار کھائی ہوگی۔ ساری رات سلطان پریشان رہا، حتیٰ کہ سر چکراتا رہا۔ اگلے دن سلطان نے فجر صبح کی نماز ادا کی اور فوراً بچے کے قاری استاد کے گھر پہنچ گئے اور اس مولوی استاد سے درخواست کی کہ آپ اس بازار میں فلاں جگہ پر جہاں فروٹ اور سبزی وغیرہ کے تاجر آتے جاتے ہیں ہر حالت میں پہنچ جانا۔ سورج نکلا اور بچے کا مدرسہ جانے کا وقت ہوا اور بچہ گھر سے سیدھا اسی فروٹ اور سبزی کے بازار میں اپنی ننھی سی دکان کا بندوبست کرنے نکلا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس کے گھر جا کر اس کی والدہ کو کہا کہ بہن میرے ساتھ چلو، میں تمہیں بتاتا ہوں آپ کا بیٹا مدرسہ کیوں دیر سے جاتا ہے۔ وہ فوراً سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ منہ میں یہ کہتے ہوئے چل پڑی کہ آج اس لڑکے کی میرے ہاتھوں خیر نہیں۔ اس جگہ بازار میں لڑکے کا مولوی استاد بھی آ چکا تھا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی اور اس بچے کی ماں اور اس بچے کا استاد تینوں نے اس فروٹ اور سبزی کے بازار کی 3 مختلف جگہوں پر پوزیشنیں سنبھال لیں اور بچے کو چھپ کر دیکھنے لگے۔ حسب معمول آج بھی اسے کافی لوگوں سے جھڑکیں لینی پڑی اور آخرکار وہ لڑکا اپنی سبزی بیچ کر کپڑے والی دکان کی طرف چل دیا۔ اچانک سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی نظر اس کی ماں پر پڑی تو کیا دیکھتے ہیں کہ بہت ہی درد بھری سسکیاں لے کر زارو قطار رو رہی تھی، اور پھر سلطان نے فوراً اس کے استاد کی طرف دیکھا تو بہت شدت سے اس کے آنسو بہ رہے تھے۔ دونوں کے رونے میں سلطان صلاح الدین ایوبی کو ایسا لگ رہا تھا جیسے انہوں نے کسی مظلوم پر بہت ظلم کیا ہو اور آج ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہو۔ اس کی ماں روتے روتے گھر چلی گئی اور استاد بھی سسکیاں لیتے ہوئے مدرسہ چلا گیا۔ حسب معمول بچے نے کپڑے والے تاجر کو پیسے دیے اور آج اس کو تاجر نے ایک زنانہ سوٹ دیتے ہوئے کہا کہ بیٹا آج سوٹ کے سارے پیسے پورے ہو گئے ہیں۔ بچے نے اس سوٹ کو پکڑ کر مدرسہ کے تھیلا میں رکھا اور مدرسہ چلا گیا۔ آج بھی 1 گھنٹہ لیٹ تھا۔ وہ سیدھا استاد کے پاس گیا اور مدرسے کا تھیلا اپنی جگہ پر رکھ کر مار کھانے کے لیے پوزیشن سنبھال لی اور ہاتھ آگے بڑھا دیے کہ استاد ڈنڈے سے اس کو مار لے۔ استاد کرسی سے اٹھا اور فوراً بچے کو گلے لگا کر اس قدر زارو قطار سے رویا کہ یہ منظر دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی جو کسی بھی میدان میں ہارا نہیں، جس نے دنیا بھر کی جنگیں لڑی اور ایک عظیم فاتح رہا، کبھی آپ کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے، لیکن آج زندگی میں پہلی بار ایک یتیم بچے کو دیکھ کر اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اپنے آپ کو سنبھالا اور آگے بڑھ کر استاد کو چپ کرایا اور بچے سے پوچھا یہ جو تھیلے میں سوٹ ہے وہ کس کے لیے ہے؟ بچے نے جواب دیا کہ میری ماں امیر لوگوں کے گھروں میں مزدوری کرنے جاتی ہے اور اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، اس کے پاس جسم کو مکمل ڈھانپنے والا کوئی سوٹ نہیں ہے، اس لیے میں نے اپنی ماں کے لیے یہ سوٹ خریدا ہے۔ یہ سننا تھا کہ استاد اور سلطان صلاح الدین ایوبی زارو قطار رونے لگے۔ ان کو دیکھ کر مدرسے میں موجود سمجھدار بچے بھی یہ سارا ماجرا دیکھتے ہوئے رونے لگے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے مزید پوچھا کہ یہ سوٹ آپ گھر لے جا کر ماں کو دو گے؟ اس بچے کے جواب نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اور استاد کے پیروں کے نیچے سے زمین ہی نکال دی۔ بچے نے جواب دیا نہیں نہیں قاری صاحب، یہ سوٹ میں ایسے ہی جا کر اپنی ماں کو نہیں دوں گا، بلکہ
छुट्टी के बाद मैं इसे दर्जी को सिलाई के लिए दूंगा और रोजाना थोड़े थोड़े पैसे दूंगा। इस बार जब वो घर गया तो माँ ने उसे गले लगा लिया। बच्चा हैरान हुआ कि आज माँ ने मुझे नहीं मारा। तो माँ ने सारा वाकया सुनाया और पूछा कि बेटा तुम ऐसा क्यों करते हो? तो बच्चे ने कहा कि माँ, आपके कपड़े फटे हुए हैं ना, आपके कपड़े खरीदने के लिए मैं ऐसा कर रहा था। फिर कुछ दिन बाद जब दर्जी के पैसे पूरे हो गए तो घर पहुंचते ही इसने थैला से सूट निकाला। नन्हे बच्चे के हाथों में सूट देखकर मां काफी देर तक फूट फूट कर रोती रही। ये सारा मंजर देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोते रहे। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस यतीम बच्चे की कफालत की जिम्मेदारी ली और वापस जब अपने महल में पहुंचे तो अपनी बीवी असमुद्दीन खातून को यह सारा मंजर सुनाया तो वो इस कदर रोई के बेहोश हो गई। फिर शाही हकीम ने इसका इलाज किया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कभी भी इस तरह ना रोए, ना कभी इस तरह आपको बेचैनी हुई। नाज़रीन गिराम, इसमें कोई दो राय नहीं कि यह वाकया इंतहाई अफसुर्दा और ईमान अफरोज है, जिसने इस कुर्रे अर्ज के एक अजीम फाते बादशाह सुल्तान को भी रुला दिया। दोस्तों, मेरी आप सब से इल्तिजा है कि खुदारा अपने इर्द गिर्द गरीब, यतीमों और मस्कीनों का जरूर ख्याल रखें। क्या पता किसी गरीब या यतीम को नवाजने से अल्लाह आपको इतना नवाजे कि आपको किसी चीज की तलब ही ना रहे। बुजुर्ग कहते हैं कि अमीरी गरीबी खुदा की आजमाइश है। अपने अच्छे वक्त में हमेशा गरीबों का सहारा बने ताकि दुनिया व आखिरत दोनों संवर जाएं। आपसे गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में एक दफा हजूर पर दरूद शरीफ जरूर भेजिए।